अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। हमारा आज का सवाल है, नज़रिया पाकिस्तान के अज्जाई तरकीबी बयान करें। यानी नज़रिया पाकिस्तान किन अज्जा से मिलकर बना है। तो मुसलमानों ने इस्लामी रियासत इसीलिए हासिल की थी कि वो अल्लाह ताला को मुक़्तदर आला यानी तमाम इख्तियारात का मालिक तस्लीम करते हुए इसके अहकामात के मुताबिक यहाँ निज़ाम राइज कर सकें। स्टूडेंट्स, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इस्लाम महज चंद इबादत और रसूमात का नाम नहीं है, बल्कि ये मुकम्मल ज़ाब्ता है जो इंसानी ज़िंदगी के हर पहलू, ख्वाह वो माशरती पहलू हो या मुआशी, सियासी पहलू हो या इखलाकी, सब के लिए रहनुमा असूल फराहम करता है। इन्हीं रहनुमा असूलों से मिलकर नज़रिया पाकिस्तान वजूद में आया, जो कि दर्ज झैल है। अकायद और इबादत। नंबर 2, जमहूरी इक़्तिदार का फ़रोग़। नंबर 3, माशरती इंसाफ और मसावात। नंबर 4, शहरियों के हकूक़ व फ़राइज़। नंबर 5, अख़ुवत और भाईचारा। पहला जुज़ है अकायद और इबादत। मुसलमानों के बुनियादी अकायद में शामिल है तौहीद, यानी अल्लाह ताला को एक मानना, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना, ना तो उसकी ज़ात में और ना ही उसकी सिफ़ात में। इसके बाद रिसालत, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल और अल्लाह का नबी मानना, तस्लीम करना और ये बात तस्लीम करना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं, यानी आप अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं और आपके बाद कोई रसूल इस दुनिया में नहीं आएगा। जो शख्स इस बात पर यकीन नहीं रखता और ये बात मानता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आया था या आ सकता है, वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है, जैसा कि अहमदी और कादियानी गिरोह। इसके बाद है यौम आखिरत पर ईमान लाना। यौम आखिरत यानी क़यामत के रोज़ पर ईमान लाना, इस बात पर यकीन रखना कि ये दुनिया फ़ानी है, एक रोज़ सब ख़त्म हो जाएगा और अल्लाह की हुक्म से सबको दोबारा ज़िंदा किया जाएगा और उनका उनके अमाल के हिसाब से हिसाब लिया जाएगा। इसके बाद है फ़रिश्तों पर ईमान लाना, इस बात पर यकीन रखना कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की मखलूक हैं, वो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं और अल्लाह ताला ने उनके ज़िम्मे मुख्तलिफ़ काम लगाए हैं जिन्हें वो अंजाम देते हैं। इसके बाद है इल्हामी किताबों पर ईमान लाना। मुसलमान उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम कुरान पाक पर ईमान लाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान पाक से पहले भी कई सहीफ़े और आसमानी कुतुब नाजिल की और उन तमाम सहीफ़ों और किताबों पर हम ईमान लेकर आते हैं। दूसरा, इबादत में नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज शामिल है। इसके बाद है कि इस्लाम में जहाद की अहमियत। इस्लाम में जहाद की बहुत ज़्यादा अहमियत है। जहाद क्या है? जहाद ये है कि एक मुसलमान अपने जान और अपना माल अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहे। इस्लाम में जहाद बिन माल और जहाद बिन नफ्स दोनों को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। इन अकायद और इबादत का मकसद क्या है? इन अकायद और इबादत का मकसद है कि हम अपने रब की रज़ा और खुशनुदी हासिल कर सकें। अपने रब की रज़ा और खुशनुदी हम उसके अहकामात पर अमल करके हासिल कर सकते हैं और इसी रज़ा और खुशनुदी के बायस हम अपनी ये दुनिया और अपनी अगली दुनिया यानी आखिरत को संवार सकते हैं। अगला जुज़ है जमहूरी इक़्तिदार का फ़रोग़। स्टूडेंट्स, जमहूरियत एक ऐसा निज़ाम है जहाँ सबको मसावी यानी बराबरी का दर्जा हासिल होता है, हर एक को अपनी राय देने का हक हासिल होता है। इसमें तमाम मामलात मुशावरत से तय पाते हैं। एक इस्लामी रियासत में ये तमाम खुसूसियात मौजूद होती हैं। यहाँ मुशावरती निज़ाम होता है, जमहूरियत को फ़रोग़ हासिल होता है, अवाम के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है, क़वानीन का एहतराम किया जाता है, सबके लिए एक कानून होता है और अल्लाह के अहकामात की पाबंदी की जाती है। स्टूडेंट्स, जमहूरियत एक ऐसा निज़ाम है जिसमें अवाम अपना नुमाइंदा खुद चुनते हैं, यानी गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल। लोगों की हुकूमत, लोगों के ज़रिए, लोगों के ज़रिए।
لوگ اپنا حکمران خود چنتے ہیں اور پھر یہ حکمران عوام کے سامنے اپنی ذمہ داریوں کے لیے جواب دہ ہوتا ہے۔ لیکن اسلامی جمہوریت اور مغربی جمہوریت میں ایک فرق ہے، وہ یہ کہ مغربی جمہوریت میں حکمران صرف عوام کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے، کیونکہ عوام اسے چن کر اس جگہ تک لے کر آئی ہوتی ہے، جبکہ اسلامی جمہوریت میں حکمران عوام کے ساتھ ساتھ اللہ کے سامنے بھی جواب دہ ہوتا ہے۔ اس لیے اسلامی ریاست کے حکمران پر ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ وہ اپنے فرائض اچھے طریقے سے انجام دے۔ قیام پاکستان کا مقصد بھی یہی تھا کہ یہاں اسلامی جمہوری نظام کو نافذ کیا جا سکے۔ اگلا جز ہے معاشرتی انصاف اور مساوات۔ مسلمانان بر صغیر نے جب پاکستان بنانے کا فیصلہ کیا تو وہ یہی چاہتے تھے کہ ایک صحیح اسلامی معاشرے کا قیام عمل میں لایا جائے، جہاں ذات پات کی تقسیم کے بغیر سب انسانوں کو برابر کا درجہ دیا جائے، یعنی سماجی مساوات کا اصول عمل میں لایا جائے۔ ایک ایسا معاشرہ جہاں عدالتی نظام سب کے لیے یکساں ہو، جہاں سب کے لیے ایک ہی قانون ہو، جیسا کہ خلفائے راشدین کے دور میں ہوا کرتا تھا، کہ اگر حضرت عمر کے بیٹے پر بھی جرم ثابت ہوتا تھا تو اس کو بھی سزا دی گئی۔ اسلام میں عورت کو بھی باوقار مقام دیا گیا۔ اسلام نے عورت کو جتنی عزت اور اہمیت دی عرب دنیا میں پہلے نہیں دی جاتی تھی۔ عورت کو ہر روپ میں مقدم جانا گیا، یہاں تک کہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دی گئی۔ عورت کو تمام معاشرتی حقوق مہیا کیے گئے اور اس کے ساتھ ساتھ اسے وراثت میں بھی حصے دار ٹھہرایا گیا۔ اسلامی ریاست میں دولت کی منصفانہ تقسیم کا نظام موجود ہوتا ہے، جس سے دولت چند ہاتھوں میں مرکوز ہو کر نہیں رہ جاتی اور تمام شہری ایک بہتر زندگی گزار سکتے ہیں۔ پاکستان بناتے وقت بھی انہی تمام خصوصیات پر عمل کرنا مقصود تھا۔ اگلا جز ہے شہریوں کے حقوق و فرائض۔ اسٹوڈنٹس، پاکستان جب قائم کیا گیا تو بحیثیت اسلامی ریاست اس میں شہریوں کے حقوق و فرائض کو اہمیت دینے کا ارادہ کیا گیا تھا، کیونکہ ایک اسلامی ریاست میں تمام شہریوں کو بغیر کسی فرق کے تمام بنیادی حقوق مہیا کیے جاتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، حقوق وہ سہولتیں ہوتی ہیں جو حکومت کی طرف سے شہریوں کو مہیا کی جاتی ہیں، جیسا کہ جان، مال اور عزت کا تحفظ، روزگار اور تعلیم کے حصول میں مدد فراہم کرنا وغیرہ۔ جدید دنیا نے تقریباً نصف صدی پہلے ان حقوق کو تسلیم کیا، جبکہ اسلام نے آج سے 1400 سال پہلے ہی یہ تمام حقوق انسانوں کو مہیا کر دیے تھے۔ اسلام ہمیں اس بات کی بھی تعلیم دیتا ہے کہ ہمیں اپنے فرائض بھی احسن طریقے سے ادا کرنے چاہیے، کیونکہ ایک انسان کا حق دوسرے انسان کا فرض ہے اور ایک انسان کا فرض دوسرے انسان کا حق ہے، اور ہم اپنے فرائض ادا کر کے ہی اپنے حقوق کا مطالبہ کر سکتے ہیں۔ آخری جز ہے اخوت اور بھائی چارہ۔ اسٹوڈنٹس، اسلام امن، اخوت اور بھائی چارے پر زور دیتا ہے، کیونکہ اسی سے انسانوں میں محبت، خلوص، جذبہ قربانی اور شفقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اسی اخوت اور بھائی چارے کی وجہ سے لوگ مشکل وقت میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور ضروریات پوری کرتے ہیں۔ ایک اسلامی ریاست انہیں تمام جذبوں کی وجہ سے مضبوط ہوتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، نظریہ پاکستان کے اجزائے ترکیبی۔ امید کرتی ہوں آپ اسے بہتر طور پر سمجھ پائے ہوں گے۔